सिराज भाई अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। कैसा रे भाई, आपने एक तो गांधी सर के खिलाफ भी एक वीडियो बनाई कि हमें गांधी सर की जरूरत नहीं है। मैं पूछना चाहता हूँ, आपने ऐसा क्यों किया? और आप दूसरे फिरके वालों से कोई वीडियो नहीं बनाते, उनको आप कहते हैं ठीक है, ये क्या बात है? जो फिरके वारियत है वो सबसे बड़ी लानत है। उनके खिलाफ आप वीडियो होनी चाहिए थी। नहीं, सुनो भाई, आप मेरी बात सुन ले फिर बात करना। आपने गांधी सर के खिलाफ वीडियो बनाई, अच्छा सुनो यार। अच्छा कमाल ने भी आपने इतने क्यूट तरीके से डांटा, मैं आगे से हंस पड़ा। अब बात करें आप। शिकवा कर रहा हूँ आपसे, फरमाइए बसरो चशम। अच्छा सुनो, आप जैसे आपके नजरियात हैं भाई, वो जो सीकुलर हजरात हैं, वो जो दूसरे हजरात हैं, वो इंजीनियर को टैग करके हमें जवाब देते हैं। इसी तरह आपने गांधी सर के खिलाफ वीडियो बनाई, गालिब कमाल ने भी बनाई गांधी सर के खिलाफ, तो आपका और गालिब कमाल एक साथ है? नहीं, वो गांधी सर के खिलाफ उसने भी वीडियो बनाई है ना। वो कहता है मौलवी से ज्यादा बदतर ये ज्यादा वो काम करता है हमारे खिलाफ। फर्ज करो दीन, ये जो पढ़े लिखे हजरात हैं वो उनको बरगलाता है इस्लाम की तरफ। पढ़े लिखे हजरात मौलवी की तरफ तो जाते नहीं है, ये ढाल बना हुआ है। सबसे ज्यादा दुश्मन तो ये है हमारा। गांधी सर के खिलाफ उन्होंने वीडियो बनाई, आपने भी बनाई, इसका मतलब आप दोनों साथ हैं। अब खत्म होगी बात आपकी? हाँ, मेरी बात खत्म होगी, आप जवाब दे दें। आप एक राय दें, एक और आदमी किसी चीज पे राय दे, उसकी इंडिपेंडेंट राय है, मेरी इंडिपेंडेंट राय है। हालांकि मेरा जो क्रिटिसिज्म है गांधी साहब पे वो ये है कि वो इस्लामिक ऑर्थोडॉक्सी के खिलाफ बात करते हैं। किसी एथियस्ट का कमेंट होगा तो वो इस वजह से नहीं होगा कि इस्लामिक ऑर्थोडॉक्सी के क्यों खिलाफ है, वो भी इख्तलाफ कर रहा है, मैं भी कर रहा हूं, लेकिन हमारे इख्तलाफ का नुक्ता एक नहीं है। ये बात पहली आप जहन में रखें। दूसरी जहन में ये रखें कि अगर एक उसने किसी भी एथियस्ट ने कोई एतराज किया, एक मैंने एतराज किया, बस ठीक है, बात खत्म हो गई। अगर इंजीनियर साहब एतराज करें और एक कादियानी एतराज करे एक टॉपिक पे, किसी चीज पे, तो इंसान पहले ये देखेगा कि इनका जो नुक्ता एतराज है क्या वो एक है या नहीं है। जवाब है जी बिल्कुल एक है। और उसके बाद इंजीनियर साहब का जो नेटवर्क है उनके स्टूडेंट्स का, वो उन कादियानियों की वही पूरी वीडियो चला रहे हों और कादियानी इंजीनियर साहब की पूरी वीडियो चला रहे हों, तो फिर अगर आप मुझ में और उस एथियस्ट में ये रवैया देखें तो आप कहेंगे ना यार आप दोनों वाकई एक हो। लेकिन हम तो ऐसा नहीं करते। तो अगर इंजीनियर और कादियानी ये कर रहे हैं तो फिर हमें कहना पड़ता है कि ये अंदर से एक है। यही तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ, इंजीनियर के अपने नजरियात हैं, उसने कब कहा मेरे नजरियात कादियानी के नजरियात एक साथ हैं? अच्छा मुझे बताएं कि एक एथियस्ट को, मुझे बताएं, आपने मुझे कभी देखा? आहिस्ता बात करें, जिसको वो टैग करते हैं इंजीनियर ने, जब उनको रोकना है अभी मेरे, अच्छा आहिस्ता बात करें, शोर क्यों कर रहे हैं आप? आराम से बात करें, आराम से। अच्छा सॉरी, मैं ये कह रहा हूँ इंजीनियर तो उनको नहीं कहता अभी मेरी वीडियो तुम डालो या मेरी बातों में उनको बताओ, वो तो खुद कर रहे हैं। इंजीनियर तो मैंने पिछले वीडियो में इंजीनियर साहब को यही बिटवीन द लाइंस कहा था कि इंजीनियर साहब कहें कादियानियों से कि खबरदार किसी ने मेरा वीडियो इस्तेमाल किया। अल्फाज मेरे ये नहीं थे, लेकिन वो ये था कि समथिंग अमंग द लाइंस के जब उन्होंने वो कहा कि देखो इंजीनियर ने लानत की है, तो आपका काम बनता है कि आप कहें कि खबरदार भी मैंने कोई लानत नहीं की है। तो इंजीनियर साहब हिम्मत करें, कहें अपने स्टूडेंट्स से कि आज के बाद तुम्हारे किसी वीडियो में मैं कादियानी का वीडियो ना देखूं, और कादियानियों से कहें कि खबरदार मेरा वीडियो तुमने नहीं चलाना, मेरा तुमसे कोई ताल्लुक नहीं है। मसला पता है क्या है? सिराज साहब मुझे एक बात बताएं, एक क्वेश्चन है आपसे, ये कादियानी क्यों आपके ख्याल में ये फिरकेबाजी वाली बात करते हैं? नहीं पता तो कह दे, नहीं पता मैं बता देता हूं। पानी पीने चले गए होंगे, ज्यादा ऊंचा बोल दिया ना। हाँ, सिराज भाई का नेट चला गया आई थिंक। चलिए कैसे भाई आप अपनी बात मुकम्मल कर लीजिए। चलिए कोई और कॉलर लेते हैं, उसमें ऐड कर लेंगे अगर कोई मौका बना तो। ठीक है। अच्छा नीचे जो है वो कुछ लोग कह रहे हैं कि हमारे कमेंट्स डिलीट हो रहे, कोई डिलीट नहीं हो रहे, मैं खुद मॉडरेशन कर रही हूँ। और सिवाय गाली गलोच के जो कमेंट्स हैं या बहुत ही अखलाक से गिरे हुए कमेंट्स हैं, सिर्फ वो डिलीट हो रहे हैं। बाकी दोनों तरफ से जो भी कमेंट्स आ रहे हैं हम उनको रहने दे रहे हैं ताकि आप लोगों के सामने, लेकिन मैं शो नहीं करवा रही, लेकिन रहेंगे, हम डिलीट नहीं कर रहे। सिवाय गाली गलोच ना करें और अखलाक से गिर के कोई मत कीजिए मैसेजेस कमेंट वगैरह। ठीक है जी, नेक्स्ट हमारे पास कॉलर है उमर भाई। उमर है, उमर भाई जी। उमर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सबसे पहले आप लोगों को बहुत अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम।
جی بس مجھے اتنا کہنا تھا انجینئر صاحب کے بارے میں کہ میں نے انجینئر صاحب کو اب نہیں آج سے کوئی 13-14 سال پہلے سننا شروع کیا تھا، اور یہ اس وقت کی بات ہے کہ سوری آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی اب آ رہی ہے. جی سوری. تو میں نے آج سے تقریباً کوئی 13-14 سال پہلے انجینئر صاحب کو سننا شروع کیا تھا. اس وقت انجینئر صاحب کا حلیہ بالکل پری پیوبسنٹ بچے جیسا تھا، چھوٹی چھوٹی داڑھی تھی، ٹوپی لگایا کرتے تھے اور بڑے ہی ٹمڈ انداز میں بات کیا کرتے تھے. تو میں دراصل کراچی سے میرا تعلق تھا. اس وقت میں انگلینڈ موو ہوا تھا، یہاں پہ موو ہوئے کچھ عرصہ ہوا تھا. تو میں کچھ لوگوں کے ساتھ، آپ کو پتا ہے یہاں پہ ہر فقہ ہر سوچ کے لوگ موجود ہیں، تو سب کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے. تو ان کو سننا شروع کیا. اس وقت میں نے دیکھا نیٹ پہ کچھ، میری اپنی فیملی کی بھی ایسی کوئی سیٹنگ تھی کہ مجھے کوئی ایسا اسکالر ڈھونڈنا تھا جس کو میں اپنی فیملی کو ٹرانسلیٹ کر کے بتا سکوں کہ اسلام جو ہے وہ کیا اس کی وہ ہے. بہرحال تو انجینئر صاحب کو میں نے سننا شروع کیا، اور الحمدللہ شروع میں اس بات کا اندازہ ہو گیا کہ انجینئر صاحب جو تھے وہ ہی واز اے رانگ نمبر فرام دا بگننگ. اس کی وجہ کچھ یوں تھی کہ جو مجھے اندازہ ہوا، اور جو ان کے سننے والے ہیں اگر وہ سننا ہے تو یہ ان کے لیے بھی بات سوچنے کی ہے کہ دیکھیں ذات پہ کسی کی بات کرنا، جیسے راجہ بھائی جو ہیں ان کی میں کافی ویڈیوز دیکھ رہا ہوں کافی عرصے سے، یہ اس بات پہ کافی یہ کہہ رہے ہیں کہ سیکولرزم کو کوٹ کرتے ہیں یا قادیانی ان کو کوٹ کرتے ہیں. وہ ظاہری بات ان کے اپنا عزائم ہے تو وہ ان کو کوٹ کرتے ہیں، لیکن ہمارے لیے بحیثیت مسلمان جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت سے ہمیں جڑے رہنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو ہے ان سے ثابت ہے کہ پہلے 300 سال کا اسلام رسول نے کہا کہ میرا زمانہ سب سے بہترین ہے، اس کے بعد آنے والوں کا، اور اس کے بعد آنے والوں کا، پھر اس کے بعد فتنوں کا زمانہ ہے. تو اگر ہم اس چیز کو ذہن میں رکھیں تو جو میں نے انجینئر صاحب کے اندر دیکھا وہ یہ دیکھا کہ انجینئر صاحب نے ہمیں اپنے سننے والوں کو اس زمانے سے کاٹنے کی کوشش کی. اور اس زمانے سے انہوں نے ہمیں اس طرح سے کاٹنے کی کوشش کی کہ انہوں نے صحابہ کی آپس کے معاملات میں زمان درازی کی، انہوں نے صحابہ کے بارے میں طنز کیا، انہوں نے صحابہ کی شخصیات کو لے کے مشکوک کیا. اور دکھ کے ساتھ اور افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ انجینئر صاحب کے جو سننے والے ہیں وہ غالباً شاید اس ایج میں تھے کہ انہوں نے صرف سنا ہی ان کو، جیسے قیصر بھائی نے بھی یہ بات پہلے کہی کہ ان کے جو سننے والے تھے انہوں نے ہی ان کو اپنی دنیا سمجھایا شروع سے. تو انہوں نے ان کو دیکھا، انہوں نے ان کو سنا، وہ سمجھتے یہی سب کچھ دین ہے. انجینئر صاحب نے ایک عجیب پکچر پیش کی گئی، علماء چیزیں چھپاتے ہیں، علماء باتیں سناتے، علماء باتیں چھپاتے ہیں. میں تمہیں باتیں بتاؤں گا. اللہ کے بندوں کو ان سے یہ تو پوچھے کہ جن کتابوں کو تم اردو میں پڑھ کے لوگوں کو بتا رہے ہو وہ انہی علماء کی لکھی ہوئی ہیں. مطلب جو ہماری وہ قوم جو کپڑا اپنی پتلون کے لیے کپڑا خریدنے جاتی ہے تو 10 دکانیں چھانتی ہے، وہ دین ایسے کسی آدمی سے لے لیتی ہے جس کے نام کیا کہ انجینئر لکھا ہے، اور ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ اس کے انجینئر میں مارکس کتنے تھے، لیٹ الون کہ وہ ہمیں قرآن پڑھانا چاہیے، قرآن اور دین کی باتیں پڑھا رہے ہیں. تو اگر وہ ہمیں کتابوں کے ترجموں سے چیزیں پڑھ کے بتا رہے ہیں اور اپنے مرضی کے معنی بتا رہے ہیں، اور جو سننے والے ہیں وہ ایک عجیب اس میں، اب جیسے میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. اس لاسٹ سنڈے ہائیڈ پارک کے اندر آپ جانتے ہیں جو لنڈن کے دعویٰ سین سے ریلیٹڈ ہیں، عدنان راشد بھائی، ان کے پاس انجینئر صاحب کے اسٹوڈنٹ آئے اور انہوں نے عدنان راشد کو تانا دیا کہ آپ کا انجام جو ہے نا وہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہو. ہم تو چاہتے ہیں ہمارا انجام صحابہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہو، اس سے اور ہمارے لیے خودکشی ہونے کی بات کیا ہوگی. لیکن اس سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ انجینئر صاحب نے جس طرح کا زہر اپنے اسٹوڈنٹس کے اندر ڈالا ہے، وہ صحابہ کو یہ سمجھتے ہیں کہ شاید نعوذ باللہ ان کا انجام بہت برا ہونے والا ہے. تو وہ جس سے ان کو اختلاف ہوتا ہے وہ کہتے ہیں کہ تمہارا انجام اس کے ساتھ ہو. اسی طرح سے انجینئر صاحب نے اور بھی بہت ساری باتیں کری جو جس کے بارے میں ہمیں مطلب شخصیات سے ہٹ کے انجینئر صاحب کو کون کوٹ کرتا ہے کون کوٹ نہیں کرتا. ہمیں دیکھنا چاہیے کہ بھائی ہمارا دین جو ہے نا وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے صحابہ پہ ماں صاحب جو کنکلوڈ کیجیے گا. تو میرا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے ٹائم دیا سننے کے لیے. اور میں انجینئر صاحب کے سننے والے جن کو سب کو یہی کہوں گا کہ بھائی آپ لوگ جو ہیں جن علماء کو آپ برا کہتے ہیں یا جن پہ آپ انگلیاں اٹھاتے ہیں، یہ دین اب تک آپ کو سمجھ کے ان سے ہی ملا ہے. انجینئر صاحب سے پہلے آپ یہ معلوم کر لیجیے کہ ان کی اپنی انجینئرنگ کی ڈگری بھی اس قابل ہے کہ کوئی انجینئرنگ کی نوکری دے گا، لیٹ الون کہ آپ ان سے عربی اور کلاسیکل عربک بکس کے ترجمے لے رہے ہیں. یعنی کہ اگر کوئی آپ کو اگر انگلش پڑھائے یہ کہہ کر کہ یار میں آپ کو انگلش پڑھاؤں گا لیکن پڑھاؤں گا اردو میں، آپ اس سے انگلش پڑھیں گے، تو یہی معاملہ آپ کے دین کے ساتھ انجینئر صاحب کر رہے ہیں. اور باقی جو ان کا معاملہ ہے میرے حساب سے تو ان کا ایجنڈا پورا رافضیوں والا ہے. واللہ عالم بالصواب. بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. اوائڈ کیجیے اس طرح کے کامنٹس فرقہ واریت والے پلیز. جی سر یہ چیزیں ہمیں ڈیٹین نہیں کرتے. کیسر بھائی، علینا باجی، میں نے سنا ہے ہم سب کے چینل جو ہے نا وہ بڑے خطرے میں ہے، کچھ کاپی رائٹ آنے والا ہے، کوئی کاپی رائٹ ایشو ہو گیا ہے ایک پبلک میں، کسی میرے پاس ہی ہے دین کی دعوت دینے کا حق، تو وہ کاپی رائٹ میں نے سنا ہے ہم آنے والا ہے. ایسا نہ ہو جائے کاپی رائٹ آ جائے. انجینئر صاحب کہتے ہیں وہ جو انہوں نے کہا تھا ختم نبوت کا رائٹ صرف میرے پاس ہیں، وہ نہیں کیسر بھائی ہر ایک میں ہے. وہ کہہ رہے ہیں دین کا کاپی رائٹ میرے پاس ہے، وہ کہتے ہیں ہر ایک چیز میں ہے. تو ایسا نہ ہو جائے ہمارے چینل اڑ جائے یوٹیوب کے ساتھ ان کا کوئی ٹائی اپ نہ ہو.
इतनी अजीब सिचुएशन है ना। मैं कुछ दिन पहले सफर कर रही थी कि वो जी आगा खान ही मुझे ला के दिखा रहे थे कि ये देखो आपका मौलवी है और हमें जो है वो मुसलमान कहता है, तुम ऐसे ही ढंडोरा पीट रही होती हो। अब वो चीज अभी सबसाइड हुई नहीं थी, तो अब कादियानी जो है वो ला के दिखा रहे। मैं ये सोचती हूँ कि कभी कभी अल्लाह ना करे, हम में से अल्लाह ना करे कभी किसी को ये सिचुएशन फेस करनी पड़े कि हमारे सपोर्टर नॉन मुस्लिम्स हों और वो भी गंदे वाले काफिर हों, तो कितना कोई बुरा इंसान खुद नहीं सोचता कि मैं किस तरफ खड़ा हुआ हूं, कि मेरे सपोर्टर वो लोग हैं कि जो बदतरीन काफिर है। तो इंजीनियर साहब को एहसास नहीं होता कि मैं किस तरफ खड़ा हुआ हूँ, मेरे सपोर्ट करने वाले सारे वो लोग हैं जो कि इस्लाम से बाहर हैं, इस्माइली, कादियानी। मैं ये कहती हूँ कि लास्ट टाइम जब मैंने एक वीडियो सुनी थी, तो ये जो हारिस सुल्तान है, इनकी तारीफ कर रहे थे ओवर कैसर भाई के। मैं कहा जो जिस शख्स का नाम लेते भी मेरे मुंह पे गुस्सा चढ़ जाता है, क्योंकि वो हारिस इतना बड़ा गुस्ताखे रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि उसकी शक्ल देखते ही ना मुझे गुस्सा चढ़ता है। और इंजीनियर उसकी तारीफ कर देता है, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा। कैसी हिम्मत पड़ती है कि जो नबी की शान में गुस्ताखी करता हो, बंदा उसकी तारीफ किस मुंह से करता होगा। ये सबसे बड़ी हैरत वाली बात मुझे होती है, क्योंकि जी बिल्कुल ऐसा ही है। इन्नलिल्लाह क्या सिवा क्या कह सकते। चलिए जी। अच्छा, अब हमारे पास जो है वो ओनली 40 मिनट्स रहते हैं, क्योंकि उसका